बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर जहान। और जब से शहबाज शरीफ और हमारे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर तुर्की के दौरे पर गए हैं, उस वक्त से एक आग सी लगी हुई है और उस आग का जो लपटें हैं वो ऊपर को उठ रही हैं और बहुत सारे, क्या कहा जाए, भौंकने वाले जो हैं इस पर भौंक रहे हैं। और बहुत सारे इंडियंस मीडिया के लोग और उनके दिफाई खुद साख्ता दिफाई तजियाकार मेजर गुरु आर्या जैसे लोग जो हैं वो इस पर मुसलसल भौ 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 कर रहे हैं। और इसकी वजह, बुनियादी वजह ये है कि तुर्की और पाकिस्तान बहुत सारे मामलात के साथ साथ जहाँ तजारती मामलात हैं, मईशत के मामलात हैं, वहीं पर दिफाई मामलात पर बहुत सारे MOUs साइन कर रहे हैं। और इसमें सबसे बड़ा जो सिग्नेटरी है वो तो पाकिस्तान बहरिया है। जी हाँ, अगर आपको बताया जाए कि तुर्की सबसे ज़्यादा ताउन जो है पाकिस्तान बहरिया के साथ कर रहा है तो ये गलत नहीं होगा। इस वक्त भी वहाँ बहरी चीज़ों के हवाले से, यानी बहरी जहाज़ों के हवाले से बहुत सारे MOUs जो हैं उन पर दस्तखत किए जा रहे हैं। लेकिन उसमें सबसे अहम दस्तखत जो है जिसकी तफसीलात हमारे से ज़्यादा इंडियंस को है वो ये है कि पाकिस्तान अपना ख़ुद का त्यारा बरदार जहाज़ बना रहा है और इस जहाज़ के अंदर क्या क्या चीज़ें होंगी और उसमें कौन कौन से जहाज़ होंगे। ये त्यारा बरदार जहाज़ आप भी समझते हैं, दुनिया भर के जो जदीद तरीन ममालिक हैं उनके पास ये जहाज़ हैं। भारत के पास एक है, एक की वो तैयारी कर रहा है इस वक्त विशाल की, और विक्रांत उसके पास पहले है, लेकिन वो उसको समुद्रों में पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इसलिए नहीं लेके आता कि पाकिस्तान का बाबर उसका मुकाबला कर रहा होता है। पाकिस्तान तुर्की के साथ बहरी जहाज़ों की तमीर के हवाले से अहम मुआहदात पहले से ही रखता है। और अब कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तान अपना ख़ुद का त्यारा बरदार जहाज़ भी जो है तुर्की के तावन से तैयार करेगा। और इसके तैयार करने के बाद पाकिस्तान बहिरा अरब पर मुकम्मल तौर पर इजारादारी हासिल कर लेगा। ये बहुत बड़ी बात है। पाकिस्तान पहले ही मैगम क्लास के जो हैं 4 जहाज़ जो हैं उसकी तैयारी कर चुका है। कुछ वो इस्तांबुल में जो उनकी कंपनी है वो उसको बनाती है, जिसका नाम मैं आपको बता देता हूँ, और कुछ जो है वो पाकिस्तान के अंदर जो है कराची शिप यार्ड पर तैयार किए जाते हैं। अब जो मुआहदात हुए हैं दफाई मुआहदात, उनमें पाकिस्तान और तुर्किया के निज़ाम फ़िज़ाइया के इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर में तावन के लिए मुफाहमत की याददाश्त पर दस्तखत हुए हैं। फ़िज़ाइया के शोबे में तरबीती तावन के हवाले से बात हुई है। ये मैं आपको बताता हूँ कि ये क्या है। मिलिट्री हेल्थ के शोबे में तरबियत और पाकिस्तान नेवी के तहकीकाती इदारे तुर्क एरोस्पेस इंडस्ट्रीज़ के साथ तावन के लिए MOU साइन हुआ है। इन साइनिंग सिग्नेटरीज़ के अलावा जो भी त्यारा बरदार जहाज़ की बात है तो पाकिस्तान ने इससे पहले चीन के साथ भी एक मुआहदा कर रखा है। और लियोनिंग क्लास का एक त्यारा बरदार जहाज़ हासिल करने का ये जहाज़ तैयार तो सोवियत यूनियन के लिए हुआ था, लेकिन उसके बाद ये नहीं गया, तो उसको दोबारा से पाकिस्तान के लिए जो है इसको इस्तेमाल किया जाना है। और ये बड़ी बात है कि पाकिस्तान अपना त्यारा बरदार जहाज़ ना सिर्फ चीन से वो तो बना बनाया जहाज़ आएगा, उसके अलावा तुर्की से हम मुआहदा कर रहे हैं कि हम अपना ख़ुद का भी त्यारा बरदार जहाज़ बनाएंगे। और इसकी खासियत क्या होगी? इसकी खासियत ये होगी कि इस पर जो जहाज़ होंगे वो पायलट के बगैर होंगे। जी हाँ, ये जो मैंने आपसे कहा था कि मुझे ज़रा जहन में रखिएगा इस बात को कि तुर्क एरोस्पेस और पाकिस्तान नेवी के दरमियान MOUs क्या साइन होने जा रहा है, तो उसका आपको मतलब समझ जाना चाहिए था कि पाकिस्तान के पास जो बहरी जहाज़ होगा, जो त्यारा बरदार बहरी जहाज़ होगा, उस पर जो जहाज़ होंगे वो बग़ैर पायलट के होंगे और कहाँ से ऑपरेट हो रहे होंगे, सेटेलाइट से ऑपरेटेड होंगे। और उनको जब उड़ाया जाएगा तो उसके बाद वो एक ऐसे डेथ मिशन पे होंगे कि भारत की कोई बंदरगाह जो है, भारत की बंदरगाह, ना जहाज़ ना बहरी जहाज़, कुछ भी वापस नहीं आएगा। और पाकिस्तान ये इसकी तकमील जो है कहते हैं 2030 तक जो है मुकम्मल हो जाएगी। और इसमें कुछ इसका हिस्सा जो है वो इस्तांबुल शिप यार्ड पर तैयार किया जाएगा, कुछ कराची शिप यार्ड पर तैयार किया जाएगा। मैं अगर इसकी खसूसियात आपको बताऊँ तो स्टॉल्व शॉर्ट टेक ऑफ एंड वर्टिकल लैंडिंग, यानी ये उसका जो रनवे है वो इस तरह का होगा। इसकी सलाहियत TB3 बरख्तियार ये नाम है उस जहाज़ का, जो कि बग़ैर पायलट के उड़ेगा। ताई हुजरत जैसे जदीद तैयारों की सलाहियत और जदीद इलेक्ट्रॉनिक जंगी निज़ाम इसमें शामिल होगा। और ये एयरक्राफ्ट जो है ये त्यारा बरदार जहाज़ जो है
بہت سارے ڈرونز کو بھی آپریٹ کر سکے گا، یعنی مکمل طور پر اے آئی ٹیکنالوجی اور اے آئی ڈرونز اور اے آئی بغیر پائلٹ جہازوں کے ساتھ یہ پاکستان کی بحری حدود کے اندر جب سفر کرے گا تو کسی کو قریب آنے کے، ابھی بھی وہ قریب اس لیے نہیں آئے ہیں کہ پاکستان کے پاس ایسے کروز میزائل موجود ہیں جن کو فائر کیا جا سکتا ہے، نہ صرف آبدو سے بلکہ ہمارے پاس جو فریگیٹ موجود ہیں ان سے بھی ان کو کیا جا سکتا ہے۔ اور یہ معاہدہ کب تک مکمل ہوگا میں نے آپ کو بتا دیا، 2030 تک۔ اور اس کی لپٹیں کیوں اٹھ رہی ہیں؟ بہت سارے بھارتی دفاعی تجزیہ کار اور بھارتی چینلز جو ہیں اس دورے کو بہت اہمیت دے رہے ہیں، اور اس لیے دے رہے ہیں کہ پاکستان نے ترک ڈرونز استعمال کیے تھے، دہلی اور گجرات پر گھمائے تھے اور ان کو دکھایا تھا کہ آپ کے ڈرونز تو ہم نے قابو کر لیے سارے کے سارے، یہ لیں یہ ڈرونز ہیں، ان کو قابو کر کے دکھائیں۔ ابھی تک بھارت ایک بھی ڈرون کا ملبہ جو ہے وہ میڈیا کے سامنے نہیں لا سکا ہے۔ ایک ڈرون کا ملبہ جو سامنے لایا ہے وہ شاید چائنیز ڈرون ہے کوئی، لیکن ترک ڈرونز جو ہیں اس کا صرف نام استعمال کیا جا رہا ہے، دکھا نہیں پا رہے ہیں۔ اسی طرح سے وہ جو میزائلز کا ملبہ بھی دکھا رہے ہیں اس پر بھی دنیا بھر کا میڈیا ان پر تنقید کر رہا ہے کہ وہ غلط مسلط چیزیں جو ہیں وہ دکھا رہے ہیں۔ پاکستان نے جو میزائل گرائے ان میں سے کوئی گرانے میں یہ کامیاب نہیں ہوئے تھے اور کوئی بھی ڈرونز حاصل کرنے میں کامیاب نہیں۔ پاکستان نے مکمل طور پر الیکٹرانک اور ڈیجیٹل اور سائبر وارفیئر جو ہے پر یہ جنگ جیتی ہے، اور پاکستان کی جیت میں ترکی کا بڑا اہم کردار ہے۔ اسی لیے تو بائیکٹ ترکی کا ٹرینڈ انڈیا میں چل رہا ہے اور باقاعدہ چینل چلا رہے ہیں۔ حیرت کی بات ہے، جو جرنلسٹ ہونے چاہیے جن کا کام نہیں ہے کہ اس طرح کا کوئی ٹرینڈ چلائیں، لیکن وہاں پر کیونکہ تمام میڈیا ہی ایک جنگی سپورٹ کے طور پر چلتا ہے اور وہی اپنی گورنمنٹ کو زیادہ سے زیادہ ہیجان انگیزی کی طرف لے کر جاتا ہے، اور یہی ہیجان انگیزی اب بھی جاری ہے۔ اس وقت بھی نریندر مودی جو ہیں آج گجرات کے دورے پر ہیں، جہاں پر وہ اپنے آپریشن سندور کے بارے میں جھوٹ بولیں گے، لیکن سچ جو ہے وہ دنیا جانتی ہے کہ آپریشن سندور کو، اس سندور کو جو بھارتی سینا لگا کے آئی تھی، کیسے مٹی میں ملا دیا گیا، اس غرور کو اس خاک بنا دیا گیا جو بھارتی سینا یا فوج جو ہے کرنے آئی تھی۔ بہت ہی زبردست پاکستانی کی طرف سے رسپانس آیا تھا، اور اب ترکی کے ساتھ ملنا اور ترکی کے ساتھ مختلف دفاعی معاہدات کا ہونا اس بات کی عکاسی ہے کہ مستقبل میں پاکستان، ترکی، پاکستان اور چین مل کر ایک بڑا دفاعی حصار بنانے جا رہے ہیں، جس میں ایران بھی شامل ہو جائے گا، افغانستان بھی اس میں شامل ہوگا، اور اس کے بعد بھارت کو کسی جگہ منہ چھپانے کی جو ہے وہ جگہ نہیں ملے گی، کیونکہ بھارت پہلے ہی بنگلہ دیش، سری لنکا، نیپال، بھوٹان اور ارد گرد کے تمام ممالک سے اپنی پنگے بازی کی وجہ سے علیحدہ ہو چکا ہے۔ آج بھی یہ خبریں میڈیا پر گردش کر رہی ہیں کہ بہت سارے بنگالیوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے، اور دوسری طرف بنگال نے بھی ایک بڑا دفاعی معاہدہ جو $500 ارب کا تھا اس کو کینسل کر دیا ہے، جو کہ بھارتی کمپنیوں کے ساتھ حسینہ واجد کے دور میں ہوا تھا۔ یہ بہت بڑی میں سمجھتا ہوں ناکامی ہے بھارت کی، معاشی طور پر بھی۔ بھارت جو سمجھ رہا تھا کہ شاید اس نے بنگلہ دیش کو اپنی تو پھیلی ریاست بنا لی ہے، تو بنگلہ دیش اب اس کے اثر سے نکل گیا ہے، اور اس کے اثر سے نکلنے کے بعد ایک آزاد حیثیت سے کام کرنے کے قابل ہو گیا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ